औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली टीवी में तमाम मुअज़्ज़िज़ सामीन को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है हज़रत इमाम मोहम्मद महदी अलैहिस्सलाम। कुछ अरसे से यूट्यूब पर कुछ वीडियो गर्दिश कर रही हैं कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम आ गए। एक बंदा जो कि लाहौर का रहायशी है, मोहम्मद कासिम, उसने इमाम महदी होने का दावा किया है। तो आइए देखते हैं कि इस बारे में मोहम्मद कासिम का क्या कहना है और इसके बरअक्स उलमा क्या कहते हैं। और जो लोग भी खिलाफ सुन्नत होते हैं वो तो हजरत महदी हो ही नहीं सकते। आज तो मेहदी होने का दावा ऐसे ऐसे पागल फजूल किस्म के लोग कर रहे हैं जो इंसान होने का दावा करने से पहले उनको सोचना चाहिए कि हम इंसान के बच्चे भी हैं कि नहीं। और फिर ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करते, फिर आगे जाके क्या बोला कि इनको नाऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक, साकिब भाई ऐसे अल्फाज ये लोग इस्तेमाल कर देते हैं, अपनी शक्लें ही देख के इनको बोल देना चाहिए। मैं मफहूमन बता रहा हूँ कि ये इंसान होने का भी दावा कर सकते हैं। यार तुम कौन हो तो ये अल्फाज बोलने वाले? अल्लाह की तख्लीक पे क्यों मजाक उड़ा रहे हो किसी का? ये किस चीज का तकब्बुर है? पैसों का, इल्म का, नेकी का? किस चीज का तकब्बुर है ये? शैतान बहुत नेक परहेजगार था, मैं बता दूं, लेकिन तकब्बुर किया, अल्लाह पाक ने सारे सजदे उसके रद्द कर दिए थे। और मोहम्मद कासिम बिन अब्दुल करीम कितनी प्यारी बात करते हैं। वो कहते हैं अल्लाह को किसी मुसलमान अगर काफिर का मजाक उड़ाए ना, वो भी पसंद नहीं है। बिल्कुल ये आप इनडायरेक्टली नाऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला का मजाक उड़ाते हैं और कि नाऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक अल्लाह पाक ने कोई मिस्टेक कर दी, इसको ऐसे बना दिया। आजकल मार्केट में इमाम मेहदी के नाम पे मंजन बिक रहा है। हर थोड़े दिन में कोई मेहदी। मेरे वालिद साहब एक वाकया बताया करते थे, हमारी महल्ले की मस्जिद में ना एक आदमी बहुत नेक था, इबादत करते करते ना उसकी खोपड़ी घूम गई ऊपर से। बाज़ लोग बहुत ज़्यादा इबादत करते हैं, दिमाग खुश्क हो जाता है, खुराक होती नहीं है, हंसी मिजाह की कोई बात ही नहीं होती, तो ऊपर से सेटिंग क्या हो जाती है? आउट। तो उसकी सेटिंग आउट हो गई। बुरा नहीं था वो, मेरे वालिद साहब के पास आया, कहने लगा, मेरे वालिद साहब को लोग हाफिज़ साहब कहते थे, हाफिज़ साहब एक बात आपसे करना चाहता हूँ, आप ज़रा नेक आदमी लग रहे हैं, सिर्फ आपसे करूँगा, किसी और से नहीं। वालिद साहब ने कहा क्या? कहते हैं मुझे ना कुछ इल्हामात हो रहे हैं कि इमाम मेहदी मैं ही हूँ। वालिद साहब हमें ये वाक़या सुना रहे थे, कहते हैं कि मैंने उससे कहा कि बस मुझे बता दिया, मेरे अलावा किसी को कतन नहीं बताना, वरना हालात का मैं जिम्मेदार, कोई भी पेल देगा, सही है ना? तो बस ये मुझे बता दिया ना, बस ये हम दोनों के राज की बात है और अल्लाह को पता है, किसी तीसरे को बताने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। फिर वालिद साहब ने उसको बोला, भाई तू थोड़ा सा वज़ाइफ ना कम कर दे, थोड़ा सा नॉर्मल लाइफ में आ जा, इंसान का बच्चा बन जा, तेरी खोपड़ी क्या हो रही है? सेटिंग आउट। तो बहुत से इमाम मेहदी इस चक्कर में बने हैं, होते नहीं हैं। तो जब इमाम मेहदी ने आना होगा ना, तो सबसे पहली बात ये कि वो मेहदी होने का दावा नहीं करेंगे, उनको लोग कहेंगे कि आप मेहदी हैं, उनमें अलामतें देख के उलमा उनसे खुद कहेंगे, सारे पीछे पड़ जाएंगे कि आप मेहदी हो। समझते हो कि नहीं समझते हो? तो जो खुद से मेहदी होने का दावा करे वो तो मेहदी हो ही नहीं सकता। और जब इमाम मेहदी होंगे तो ईसा इब्न मरियम नाजिल होंगे, जिसके दौर में ईसा नाजिल नहीं हो रहे, इसका मतलब वो मेहदी है ही नहीं। तो हदीस में आता है हजरत मेहदी मुसल्ले पे खड़े होंगे, तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, तो वो हजरत मेहदी उनको मुसल्ले पे आगे करेंगे कि आप नमाज पढ़ाएं, लेकिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम किसके हवाले करेंगे मुसल्ला? कि ये नमाज आप ही पढ़ाएंगे। क्यों? मुझे अल्लाह ने नमाज पढ़ाने के लिए नहीं, मुझे किसके लिए भेजा है? जिहाद करने के लिए भेजा है। मैं तलवार लेके लड़ाई करूंगा, याजूज माजूज को कत्ल करेंगे। अब याजूज माजूज कहाँ हैं, इसके बारे में कोई सही बात हमारे इल्म में नहीं है। वैसे भी अगर हमें पता चल जाए कहाँ हैं तो वो दरियाफ्त हो जाएंगे ना, और कुरान कहते हैं कुर्ब क़यामत से पहले वो दरियाफ्त बोलो नहीं हो सकते। तो अल्लाह ने छुपा दिया है उनको, जब छुपा दिया है तो छुपाया है इसलिए कि पहले ना पता चले किधर है। कुछ लोग कहते हैं ये चाइनीज हैं, कोई भरोसा नहीं है वैसे लगता है कि शायद हो, क्योंकि वो जो जुल्करनैन ने दीवार बनाई थी ना, सीसा पिलाई हुई, और पहाड़ों के पीछे धकेल दिया था, और फिर बड़ी तादाद हो गई उनकी, हदीस से पता चलता है शायद वो, लेकिन बहरहाल कोई यकीनी बात नहीं है। तो याजूज माजूज एक बड़ी ताकतवर कौम होगी जिसको हजरत जुल्करनैन ने, सूरह कहफ में इसका भी तज़किरा है, पहाड़ों को बंद करके उनको धकेल दिया, कहीं छुपा दिया उनको। तो क़ुर्ब क़यामत में वो निकलेंगे और फिर दुनिया में तबाही मचाएंगे, और फिर उनको कौन कत्ल करेगा? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। तो वो अभी नहीं निकलेंगे, जब निकलेंगे तो उनका अभी दरियाफ्त भी नहीं हो सकते वो। बाकी वो कुछ कहते हैं मरीख में है, कुछ कहते हैं कहाँ हैं, हमें नहीं पता कहाँ हैं। बहरहाल बज़ाहिर तो लगता है ज़मीन में ही है, क्योंकि जुल्करनैन जो गए थे मशरिक़ और मगरिब, शुमाल जुनूब का उन्होंने सफ़र किया, इसी ज़मीन में किया था सफ़र। तो वल्लाहु आलम। हमें बस इजमाली तौर पर इन चीज़ों पे ईमान लाना ज़रूरी है, इनकी डिटेल हमें बताई नहीं गई है, तो हमें डिटेल में जाने की इजाज़त नहीं है। बाकी क़ियास आराइयाँ होती हैं, सही भी हो सकती हैं, गलत भी हो सकती हैं। मैं तुम्हें वही जवाब देता हूं जो अल्लाह ने अपनी किताब में अबू लहब को दिया था कि तब्बत यदा अबी लहब व तब
मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब। तुम अपने आप को दीन का लिबादा पहनकर प्रेजेंट करते हो कि हम सच्चे हैं और हम अल्लाह का दीन फैला रहे हैं, हालांकि हकीकत यह है कि तुम लोग झूठे हो। दलील लाओ, दिखाओ, सबूत से साबित करो कि कहां मोहम्मद कासिम ने दावा किया है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह। बड़ी एक परेशान कुन सूरत हाल बन चुकी है उम्मत मुस्लिमा के लिए कि इस वक्त उम्मत को लीड वो लोग कर रहे हैं, इस्लाम का फेस वो लोग बन चुके हैं कि जिनके लिए अल्लाह के जो शायर हैं, अल्लाह की आयात हैं, वो नाऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नाऊज़ु बिल्लाह एक मजाक हैं। उनके लिए अल्लाह के हुक्म और अहकामात की कोई अहमियत नहीं है। वो जो चाहते हैं बकते हैं और लोगों को जिस तरह चाहते हैं गुमराह करते हैं। पहले ये शख्स है राजा ज़ियाउल हक, जो ख़ुद को यूथ का मिनिस्टर और पता नहीं क्या समझता है। ये शख्स है यूथ क्लब चलाता है, यूथ क्लब नाम की कोई ऑर्गेनाइजेशन है, वो ये चलाता है। और ये यूथ को जो भी अल्लाह के दीन की तरफ या अल्लाह का दीन का एक रिप्रेजेंटेटिव ख़ुद को बना के पेश करता है। इस शख्स की हकीकत यह है कि सरेआम इसने झूठ बोला सबसे पहले इस शख्स ने, उसके बाद ये बात चली और यही हरकत की मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल मेंक ने कि जिसको पूरी दुनिया के मुसलमान ये समझते हैं कि शायद ये इस्लाम का ट्रू फेस है। मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल मेंक ने भी वही हरकत की। इन दो लोगों के झूठ की वजह से, इन दोनों ने झूठ बोला कि मोहम्मद कासिम बिन अब्दुल करीम जो लाहौर के रिहायशी हैं, पाकिस्तानी हैं, अल्लाह ताला उनसे ख्वाबों में पर्दे के पीछे से कलाम फरमाता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत उन्हें हो चुकी है। उनके बारे में मुझे, मेरे अहले खाना को, मेरे बहुत से जानने वालों को और हमारी ऑडियंस में से बहुत से लोगों को ज़ियारत हो चुकी है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और बहुत से लोगों को ख्वाबों में बताया जा चुका है कि मोहम्मद कासिम बिन अब्दुल करीम मुस्तकबिल में इमामुल मादी होंगे। मोहम्मद कासिम ने ख़ुद ये दावा बिल्कुल नहीं किया। मोहम्मद कासिम की ये आप वीडियो दोबारा देख लें कि वो ये ख़ुद कहते हैं कि मुझे इमाम महदी ना कहा जाए, मैं इमाम महदी बिल्कुल नहीं हूँ। ये बहुत पहले भी उन्होंने कहा था 2016 में। ये आपको ये स्क्रीनशॉट नज़र आ रहा है उनके चैनल के ऊपर से। ये बहुत 2015-16 की इनकी वीडियो कि मुझे इमाम महदी ना कहा जाए, ये स्क्रीनशॉट आपको नज़र आ रहा है। अभी रिसेंटली कुछ माह पहले नियो टीवी ने उनका इंटरव्यू किया और डॉक्टर सुबैल ने उनसे सवाल किया कि कहीं आप इमाम महदी का दावा तो नहीं कर देंगे। उन्होंने बिल्कुल क्लियर कहा कि मैं हो ही नहीं सकता कि मैं इमाम महदी होने का दावा करूं। और ये जो खुद को इस्लाम का दीन का फेस कहते हैं, ये झूठ बोल रहे हैं आकर अवाम के सामने। और इन्होंने इल्ज़ाम लगा दिया मोहम्मद कासिम के ऊपर कि इन्होंने इमाम महदी होने का दावा किया है। लोग इन लोगों को ब्लाइंडली फॉलो करते हैं, उसकी वजह से मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल मेंक हो गया, राजा ज़ियाउल हक हो गया, उसकी वजह से लोगों के ब्लाइंडली फॉलो करने की वजह से लोग खुद भी तहकीक नहीं कर रहे और सब ये समझने लग गए हैं कि मोहम्मद कासिम ने इमाम महदी होने का दावा कर दिया है। हालांकि ऐसी कोई हकीकत नहीं है। ये सुन लें, नियो टीवी आपके सामने चल रहा है। माजी के अंदर ऐसा हुआ है कि लोगों ने क्लेम किया है कि इमाम महदी जो है वो हम हैं। तो आपकी तरफ से तो कोई ऐसा दावा आने की उम्मीद ना रखें हम? नहीं, अब ऐसा हो ही नहीं सकता कि मैं कोई नौज़बिल्ला कोई दावा करूं, क्योंकि अल्लाह और खातमुन नबिय्यीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ड्रीम्स में कुछ अच्छी बातें भी सिखाई हैं। और मैंने उस वीडियो में कहा है कि मैं कभी भी कोई नौज़बिल्ला कोई दावा नहीं करूंगा कोई, और झूठों पे अल्लाह की लानत हो, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। तो इंशाल्लाह मैं भी यही हूँ, आप लोग भी। ये आपने सुन लिया, ये फरमा रहे हैं कि ये हो ही नहीं सकता कि मैं इमाम महदी होने का दावा करूं। असल में मामला ये है, आवाम के सुनने और समझने की बात है कि देखें, ये मोहम्मद कासिम आपको नज़र आ रहे हैं कि बिल्कुल आजिज़ मिजाज से हैं, बिल्कुल मिस्कीन, और बात भी मतलब बड़ी आजिज़ी से करते हैं। अल्लाह ने अगर ख्वाब दिखा दिया, रसूलुल्लाह अगर ख्वाब में आ गए हैं, तो इसमें उनका क्या कसूर है? कसूर तो मेरा है। मैंने ये बात 2021 से गालिबन 21 से शुरू की है कि मोहम्मद कासिम मुस्तकबिल में इमाम महदी होंगे। मैंने इस्तिखारा किया, फिर मेरी बात जिस तक पहुंची और लोगों ने भी इस्तिखारा करना शुरू कर दिया। पूरी दुनिया से लोगों ने इस्तिखारा करना शुरू कर दिया, अल्लाह से दुआ करना शुरू कर दी। कईयों के ख्वाब में बताया जा चुका है कि मोहम्मद कासिम भी मुस्तकबिल में इमाम महदी होंगे, बिल्कुल क्लियर बताया जा चुका है, मेरे और मेरे अहले खाना समेत। तो अब इसमें मोहम्मद कासिम का क्या कसूर है? मसला यह है कि वो आजिज़ मिजाज, मिस्कीन मिजाज हैं, वो जवाब नहीं देते आगे से।
گولی کا جواب گالی سے نہیں دیتے. اس لیے یہ اٹیک ان کے اوپر کر رہے ہیں, الزام ان کے اوپر لگا رہے ہیں کہ انہوں نے امام مہدی ہونے کا دعویٰ کیا ہے. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ ان کو معلوم ہے کہ اگر انہوں نے سچی بات کی کہ اویس نصیر ہے کہ جس نے یہ کہا ہے کہ محمد قاسم امام مہدی ہوں گے, اگر انہوں نے سچی بات کی تو اویس نصیر کے وہ لوگ سرچ کریں گے, اویس نصیر کو ریڈ کریں گے, اویس نصیر کو اسٹڈی کریں گے کہ اس نے یہ کہا ہے کہ محمد قاسم امام مہدی ہوں گے, تو پھر لوگوں کو دلیل بھی مل جائے گی, لوگوں کو حدیث بھی مل جائے گی کہ امام مہدی نے تو مشرق سے آنا ہے. پھر ان کا جو جھوٹا بیانیہ بن چکا ہے کہ امام مہدی مدینہ منورہ میں پیدا ہوں گے, وہ جھوٹا بیانیہ ان کا غلط ہو جاتا ہے, حقیقت واضح ہو جاتی ہے. اس لیے یہ آپ کو گمراہ اس طرف کر رہے ہیں, اس طرف آ ہی نہیں رہے. انہیں پتہ ہے میرے بارے میں بات کریں گے, کہیں گے کہ سچی بات کریں گے کہ محمد قاسم نے امام مہدی ہونے کا دعویٰ نہیں کیا, اویس نصیر نے یہ کہا ہے, کلیم کیا ہے کہ محمد قاسم امام مہدی ہوں گے. یہ اویس نصیر کا بیانیہ ہے, محمد قاسم کا نہیں ہے. تو ان کو پتہ ہے اگر یہ سچی بات کریں گے تو ترکی بترکی جواب ملے گا, اینٹ کا جواب پتھر سے ملے گا, گولی کا جواب گالی سے تو نہیں ملے گا, لیکن پھول مار دیں گے آگے سے. لیکن انہیں پتہ ہے کہ دلیل سے جواب ملے گا, حدیث اور قرآن سے جواب ملے گا. اس لیے یہ ادھر نہیں آتے, یہ اس طرف جاتے ہیں جہاں پہ ان کے لیے حملہ کرنا آسان ہے, جہاں پہ اپنا جھوٹا بیانیہ بیان کرنا ان کے لیے آسان ہے. اور یہ اب آپ اندازہ لگائیں, یہ اپنے آپ کو علماء کا ایک ریپریزنٹیٹیو سمجھتے ہیں. یہ میسج ٹی وی والے, ان کے کو 3.25 ملین کے قریب سبسکرائبر ہیں. کتنے بنتے ہیں یہ 3.25 ملین؟ 27 لاکھ ان کے سبسکرائبر بنتے ہیں صرف یوٹیوب کے اوپر. یہ اپنے آپ کو علماء کا بڑا ریپریزنٹیٹیو سمجھتے ہیں. 27 لاکھ لوگ ان کے اوپر ٹرسٹ کرتے ہیں کہ یہ ہمیں حق کی بات بتائیں گے. ان کا جھوٹ آپ سنیں. لیکن میں ایک چیز مینشن کرنے لگا ہوں کہ ٹک ٹاک پر ایک نیا فتنہ اٹھا ہے, اور اس فتنے نے کیا کیا, اس شخص نے, یہ جو ٹک ٹاکر ہے, ایک تو پہلی بات اس نے یہ کہا کہ یہ ٹک ٹاکر ہے. محمد قاسم کہاں سے ٹک ٹاکر ہو گئے بھائی؟ پتہ نہیں ٹک ٹاک بھی انہیں یوز بھی کرنا آتا ہے کہ نہیں. اس نے امام مہدی ہونے کا نعوذ باللہ من ذالک دعویٰ کیا. یہ سنا آپ نے, یہ محمد قاسم کی تصویر دکھائی, انہوں نے بتایا کہ محمد قاسم نے امام مہدی ہونے کا دعویٰ کیا ہے. یہ بلیٹنٹ لائی ہے, یہ ایک جھوٹ ہے. جھوٹ بکتے ہو تم لوگ. دکھاؤ ثبوت, کہاں محمد قاسم نے دعویٰ کیا امام مہدی ہونے کا؟ اللہ سے نہیں ڈرتے تم لوگ. تمہاری داڑیاں اور تمہارا امامہ یہ بتائے گا کہ تم سچے ہو. اگر تمہیں 27-28 لاکھ لوگ فالو کرتے ہیں تو تمہیں شرم نہیں آتی کہ تم ویریفائی کر لو کہ سچ کیا ہے, جھوٹ کیا ہے. تم اپنے آپ کو دین کا لبادہ پہن کر پریزنٹ کرتے ہو کہ ہم سچے ہیں اور ہم اللہ کا دین پھیلا رہے ہیں, حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ تم لوگ جھوٹے ہو. دلیل لاؤ, دکھاؤ, ثبوت سے ثابت کرو کہ کہاں محمد قاسم نے دعویٰ کیا ہے. سچی بات کرو کہ محمد قاسم نے دعویٰ نہیں کیا. اویس نصیر یہ کہتا ہے کہ محمد قاسم امام مہدی ہوں گے. سچی بات کرو تاکہ دلیل کا جواب دلیل سے دیا جائے. نہیں کرتے تو پھر آؤ, تم بھی آؤ, جھوٹوں پر اللہ کی لعنت بھیجتے ہیں, اور میں بھی آتا ہوں اور جھوٹوں پر اللہ کی لعنت بھیجتے ہیں. خود پتہ چل جائے گا کون سچا ہے اور کون جھوٹا. اور اپنے الفاظ کے اوپر غور کرو جو آگے تم نے الفاظ کہے ہیں. آواز آپ کو اس کی ہوگی, لیکن اس کے اندر جو کلمات ہوں گے یا جو ورڈنگ ہوگی وہ اس بدبخت کی ہوگی جس نے دعویٰ کیا ہے امام مہدی ہونے کا. نعوذ باللہ من ذالک. یہ جو الفاظ تم نے کہے ہیں کہ بدبخت کے الفاظ تم نے استعمال کیے ہیں, میں تمہیں وہی جواب دیتا ہوں جو اللہ نے اپنی کتاب میں ابو لہب کو دیا تھا کہ تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنی عنہ مالہ وما کسب سیصلی نارا ذات لہب وامرأتہ حمالۃ الحطب. تمہیں بھی وہی جواب ہے جو ابو لہب کو آیا تھا. تمہارے ہاتھ ٹوٹے, برباد ہو جاؤ تم جھوٹ بولنے والو. تم نے بدبخت کہا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک سچے انسان کو. اللہ تمہیں بدبخت بنائے, دنیا میں بھی بنائے, آخرت میں بھی بنائے, نشان عبرت بنائے. تمہارے لیے اتنا ہی جواب کافی ہے. یاجوج ماجوج, دجال, عیسیٰ علیہ السلام, اور پھر قیامت کے دن کے ڈریمز. تو میرا اس طرح کبھی دھیان نہیں کیا, اور یہ مجھے ڈریمز آئے تھے 2003 سے 2005 کے بیچ میں. اس طرح کے بہت زیادہ ڈریمز آئے جو دجال, عیسیٰ علیہ السلام, یاجوج ماجوج اور سائن آف قیامہ, یہ جو غزوہ ہند اور جو قیامت کے دن کے بارے میں ڈریمز تھے. تو میرا کبھی دھیان ہی نہیں گیا کہ اللہ کے وعدے یہ بھی ہو سکتے ہیں. تو 2013 میں جب وہ لڑکی مجھے چھوڑ گئی اور مجھے بھی یقین ہو گیا کہ وہ مجھے نہیں ملنے والی,
تو پھر میں یعنی میری ڈریم کی طرح کی سچویشن، میں اپنا سر پکڑ کے بیٹھ گیا اور میں نے کہا کہ میرا تو سارا میں نے اپنی زندگی ضائع کر دی ہے، تو اب جو وقت گزر گیا وہ واپس تو نہیں آئے گا۔ تو جنوری 2014 میں اللہ نے مجھے ایک خواب میں بتایا کہ قاسم، میں نے اس لڑکی کے ذریعے تیری 20 سال آزمائش کی، میں دیکھنا چاہتا تھا کہ تو اللہ کی رحمت سے مایوس ہونے والوں میں سے تو نہیں ہے۔ تو میں ڈریم میں ایون میں نے اللہ سے ایک طرح سے گلہ بھی کیا کہ آخر تو نے ایک لڑکی کے ذریعے مجھے کیوں آزمایا؟ تو اللہ نے کہا قاسم، میں نے تیرے اتنے سال آزمائش کرنی ہی تھی، چاہے اس کا طریقہ کچھ بھی ہوتا، تو تم اب گھر جاؤ اور گھر جا کے تو آرام کرو اور میں پھر تمہیں بتاؤں گا کہ تم نے آگے کیا کرنا ہے۔ تو 20 یا 22 اپریل 2014 اس میں اللہ نے پہلی بار مجھے کہا کہ قاسم، جو خواب میں نے تمہیں دکھائے ہیں وہ لوگوں سے بیان کرو، میں دنیا والوں کو دکھانا چاہتا ہوں کہ تم کون ہو۔ تو جب میں صبح اٹھا تو میں نے کہا کہ یہ تو بڑا عجیب سا اللہ نے حکم دیا، یہ تو ایسا حکم ہے کہ وہ یعنی اگر میں میرے گھر والے یقین نہ کریں تو جو مجھے جانتا ہی نہیں ہے تو وہ کیسے یقین کرے گا ان ڈریمز پہ۔ تو بہرحال پھر میں نے کہا کہ میں خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ویٹ کرتا ہوں کہ وہ کیا حکم دیتے ہیں۔ تو وہ بھی کوئی 7 دن ہفتہ 10 دن بعد ڈریمز میں آئے، تو انہوں نے بھی مجھے وہی کہا کہ جو خواب اللہ نے تمہیں دکھائے ہیں وہ لوگوں سے بیان کرو۔ تو چونکہ اب اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم دونوں نے مجھے وہی حکم دیا تو میرے پاس پھر کوئی اور چوائس ہی نہیں تھی۔ میں نے پھر وہ ڈریم شیئر کرنا شروع کیا ای میلز کے تھرو اپنے گھر والوں سے ادھر ادھر، تو کسی نے یقین ہی نہیں کیا۔ تو پھر ستمبر میں نے تقریباً وہ ای میلز کے تھرو بھی ڈریم شیئر کرنا چھوڑ دیے۔ تو پھر اکتوبر 2014 میں ایک خواب میں اللہ سے کہہ رہا ہوتا ہوں کہ اللہ ان خوابوں پہ کوئی یقین نہیں کرنے والا اور میں صرف اپنا وقت ضائع کر رہا ہوں۔ تو اللہ پھر کہتا ہے کہ نہیں قاسم، جب میں کسی کام کا ارادہ کرتا ہوں تو پھر میں اس کو کر کے چھوڑتا ہوں اور مجھے روکنے والا کوئی بھی نہیں ہوتا۔ تو پھر اللہ انٹرنیٹ کو بلاتا ہے اور انٹرنیٹ کو حکم دیتا ہے کہ جو قاسم کے خواب ہیں نا یہ پوری دنیا میں پھیلاؤ۔ اس کو یہ کہتے ہیں کہ اگر ان کا آدمی وہ اپنا امام کو لے کے آئے، میرے سے 5 منٹ میں بات کریں، 5 منٹ میں بات کریں، وہ پتہ چل جائے کیونکہ اس کو قرآن نہیں پڑھنا آتا، وہ ہمیشہ قرآن غلط پڑھتا تھا۔ اور امام علیہ الصلوۃ والسلام دنیا کے سب زبانیں جانتا ہے، وہ آ کر میرے سے مثلا پنجابی میں بات کرے، اردو پشتو میں بات کرے، اس کا امام فوراً وہ ثابت ہو جائے گا اس کو کچھ نہیں آتی، امام نہیں ہے ٹھیک ہے نا۔ میں فروخ ہاشمی آزاد جموں کشمیر سے بات کر رہا ہوں۔ جی فاروق بھائی، خیریت سے ہیں؟ حکم کریں۔ اللہ کا شکر، مولا کا شکر۔ حسن بھائی، ایک تھوڑی سی پرابلم ہے گھر میں۔ میری جو سسٹر ہیں وہ نا ایک امام مہدی ان کی پیروی کرنے لگی ہیں، یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ امام مہدی آ گئے ہیں اور اب وہ مطلب ان کی پیروی کرنے لگی ہیں، مطلب ان کی تقلید کرنے لگی۔ تو جیسے دنیا میں دیکھیں نبوت کے جھوٹے دعوے دار گزرے ہیں، امامت کے جھوٹے دعوے دار گزرے ہیں، تو آج کے زمانے میں بھی امامت کے جھوٹے دعوے دار ہیں، ٹھیک ہے نا۔ وہ لوگ جو کہتے ہیں احمد اسماعیل گاتے یا احمد اسماعیل گویتے، اس نے اپنا لقب رکھا ہے احمد الحسن، وہ ایک فراڈی آدمی ہے، وہ ایک جھوٹا آدمی ہے۔ ہم نے ان سے بار بار مناظرے کی درخواست دی ہے، ان کے دفتر جو نجف میں ہے ان کو بارہا اللہ جانتا ہے ہم نے ای میل کیا ہے، سوائے کہ وہ آگے سے گالی دیتے ہیں، ہم سے مناظرہ سے بھاگ جاتے ہیں، وہ کبھی وہ لوگ سامنے نہیں آئے، وہ ڈرامے باز ہیں، وہ جھوٹے ہیں، وہ فراڈی ہیں۔ وہ اگر میرے سے یہ جو احمد اسماعیل گویتے ہے، اگر وہ ابھی مر چکا ہے، احتمال یہی ہے زندہ نہیں ہے، اس کے نام پہ اس کے کچھ لوگ ہیں کسی نے اس کو قید کر لیا یا کر لیا، تو نہیں، وہ سب جھوٹ ہے۔ وہ ابھی جو ہے وہ احتمال یہی ہے کہ وہ مر چکا ہے، اس کے نام پہ کچھ لوگ چندے وغیرہ جمع کر رہے ہیں۔ تو اگر وہ میرے سے بات کرے تو 5 منٹ میں اس کا کفر ثابت ہو جائے گا۔ اس شخص کو قرآن نہیں پڑھنا آتا تھا، اس کے وہ جو 2002-2003 میں جب اس کا آغاز ہوا تھا نا اس کی تحریک کی، تو وہ یہاں پہ اپنے ویڈیوز ریلیز کرتا تھا اور اپنے آڈیو میسیجز ریلیز کرتا تھا، اس میں ہمیشہ قرآن غلط پڑھتا تھا، اس کے کیسٹس موجود ہیں، قرآن وہ غلط پڑھتا تھا، وہ احادیث روایات غلط پڑھتا تھا۔ اور دیکھیں ہمارے ہاں صرف 12 امام ہیں، 13واں امام کوئی نہیں ہے، 14واں امام کوئی نہیں ہے۔ ائمہ اطہار علیہ السلام کے روایات جی کوئی، امام مہدی ایک ہی ہے اور وہ 12ویں امام ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور اس کے علاوہ امام مہدی علیہ السلام کے بعد امام حسین علیہ السلام تشریف لائیں گے، اور کوئی امام نہیں ہے، 12 اماموں کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے۔ سمجھ میں آئی نا بات آپ کو؟ اوکے، اب میں ان کو مطلب قائد کیسے کر سکتا ہوں اپنی طرف؟ میرے ماموں بھی اسی کی طرف چل پڑے ہیں، وہ اتنا پریشان ہو گیا میں۔ تو قائل یہی کر سکتے ہیں کہ 12 امام ہے، 12 اماموں کے علاوہ 13واں 14واں امام نہیں ہے بھائی، 15واں 16واں نہیں ہے، اوکے۔ اور اس کو یہ کہتے ہیں کہ اگر ان کا آدمی وہ اپنا امام کو لے کے آئے، میرے سے 5 منٹ میں بات کریں، 5 منٹ میں بات کریں، وہ پتہ چل جائے کیونکہ اس کو قرآن نہیں پڑھنا آتا، وہ ہمیشہ قرآن غلط پڑھتا تھا۔ اور امام علیہ الصلوۃ والسلام دنیا کے سب زبانیں جانتا ہے، وہ آ کر میرے سے مثلا پنجابی میں بات کرے، اردو پشتو میں بات کرے، اس کا امام فوراً وہ ثابت ہو جائے گا اس کو کچھ نہیں آتی، امام نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ جی تو دوستوں، کیسی لگی آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو؟ کیا محمد قاسم آپ کو امام محمد مہدی لگتے ہیں یا نہیں؟
آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کیا علماء اس کے متعلق صحیح ارشاد فرما رہے ہیں یا غلط؟ آپ محمد قاسم کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں لازمی کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔